ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਭੱਟੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਸੀ ਉਹ ਹੋਰ ਹੈ, ਉਹ ਅਲੱਗ ਥਲੱਗ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਹੀ ਨਸਲ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਈ ਦਫਾ ਮੈਨੂੰ ਅਗਰ ਵੈਸੇ ਤੀਸਰੀ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇ ਉੱਥੇ ਪਸ਼ੂ ਕਰਕੇ ਪਰ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਦੋ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ। शमीर साहब इन्ना अरसा हो गया है ठीक है लेकिन सारे आंदे ने वादे भी होंगे ने छोटे छोटे काम भी होंगे ने लेकिन आज तक शहर के अंदर सबको जो है होता है। इससे पहले हम अभी किसी बात से नहीं निकले शिया सुन्नी वहाबी एक दूसरे को हम काफिर कहते हैं तो हम किस तरह जो है वो जो गैर मुस्लिम के लिए रोल मॉडल बनेंगे और कब हम इत्तेहाद होगा टीएलपी के पास ऐसी कौन सी स्ट्रेटजी है कि ये सारी जमातें एक जगह पे इकट्ठी हो सकें। बहुत अच्छा सवाल है। इंशाल्लाह हमारे जो मोहतरम है ना मेरी इनके साथ मीटिंग हुई थी तो उन्होंने हमें हुक्म दिया है कि आप लोगों ने सबके पास जाना है चाहे वो अहल हदीस हो अहल तशरीह हो यहाँ तक है कि मसीह बरादरी के पास भी जाना है उनके मसाइल सुनने और उनको हल करना है। और इंशाल्लाह मैं अपने 20 साल कैरियर में मुझे आप लोग ये साबित नहीं कर सकते कि मैंने एलची ने बुलाया और मैं ना गया मुझे मरकज वाले ने बुलाया हो तो मैं ना गया मुझे सुन्नी तहरीक वाले ने बुलाया हो तो मैं ना गया। मेरी कोशिश होती है कि मैं सबके पास जाऊँ और सबको यही बात मैं हमेशा कहता रहता हूँ जब काफिर के साथ गैर मुस्लिम के साथ आप लोगों की जंग होती है तो वो आपसे नहीं पूछते आप भाभी हो कौन हो सुन्नी हो इसलिए हम कलमा गो हैं मुसलमान हैं तो हमें एक होना चाहिए करते हैं और बार बार हमें जो है उस पर वादे भी हैं और हमारी जो है वो गवर्नमेंट कहाँ पे खड़ी आपको नजर आती है हर बार और ये ऐसा क्यों होता है कि हर बार मुसलमानों को क्यों दरकार है। देखिए ये हमारी बदकिस्मती है कि हम मुसलमान एक नहीं हो सकते। अगर जब भी हम एक हो जाएंगे ना इंशाल्लाह तो किसी काफिर को जरूरत नहीं होगी कि हमारे किसी के साथ खेले या हमारे कुरान मजीद की तौहीन करे या मेरे आका सरकार के खिलाफ कोई ऐसा अल्फाज बोले। हमें सब मैं कल बात कर रहा कि हम मजम्मत करते हैं मजम्मत नहीं करनी चाहिए ये गैर मुस्लिम की मरम्मत करनी चाहिए इसकी किसी की जरूरत नहीं होनी चाहिए कि हमारे प्यारे आका के खिलाफ कोई बदजुबानी करे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमें टोटल मुसलमानों को आल इस्लाम को एक होना चाहिए इस मौके पे कि हम हमारे नबी और हमारी कुरान पाक किताब को किसी की जरूरत नहीं होनी चाहिए उसको सरेआम फांसी होनी चाहिए। जब हम किसी के खिलाफ नहीं करते वो हमारे खिलाफ क्यों करते ये हमें मैं तब भी इधर हदीस हैं वो मरकज वाले हैं मैं जब भी वहाँ जाता हूँ तो मैं कहता हूँ जब इंडिया वाले हमला करते हैं तो ये नहीं पूछते ये सुन्नी है वहाबी है देवबंदी है शिया वो तो यही सोचते हैं ये मुसलमान है तो हमें मुसलमानों को इकट्ठा होना चाहिए। काम का जाल बिछाया हुआ है और टफ टाइल का जो है वो मनसूबा चल रहा है। देखिए 3 और 4 अरब सिर्फ कहने में आ रहा है नजर नहीं आ रहा आपको नजर आ रहा है आप मुझसे ज्यादा बेहतर समझते हैं सारा दिन खेलते हैं आप मैसेज करते हैं मुझे तो नजर नहीं आ रहा 3-4 अरब रुपया भी लगा जमीन सर चंद दिन पहले अंडरपास में जो है वो पानी खड़ा था और जगह जगह पे खड़े थे जिसको टीएलपी के कारकुनान ने जो है वो बड़ी महारत के साथ हाथ को भरा तो क्या ये आपकी हिदायत पर है या कारकुन जो है वो खुद ये सारे काम कर नहीं जो हमारे कारकुन है ना वो एक हमारा व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है वो उसमें पहले मैसेज डाल देते हैं वो मैसेज के जरिए सारे फिर काम करते रहते हैं। तो आपको मुस्तकबिल में कौन से ऐसे काम नजर आते हैं जो हंगामी बुनियादों पर आप जो है वो अपनी जाती खर्च से करवा सकते हैं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह जाती खर्चे आज तक मैंने 20 साल में जाती खर्चे जितने भी मदरसों के करवाए हैं या किसी की मदद की है या किसी बेवा को दी है या जो भी किया मैं अपनी जेब से करता हूँ। तो और सबसे बड़ी मैं ये बात कहता हूँ कि खिदमत के कोई पैसे नहीं होते सबसे पहले जो अल्लाह ताला ने अगर मुझे कामयाब किया जो सैलरी है ना वो हमारे तरीके में ही खर्च होती और मैं उनका कहूँगा कि इसका आर्ट भी होना चाहिए। जैसे मियां साहब देखिए अगर मैं अपने फेवरेट लोगों को नवाजूंगा तो फिर वो लीडर नहीं होता। लीडर के लिए ये सबसे पहले सोचे कि अवाम सब एक जैसी है
آپ کی نظر میں بڑا پلان کیا ہے امریکی اگر آپ سمجھیں کہ آپ ہلکا 136 میں بطور جو ہے نا وہ امیدوار ہیں اور آپ الیکٹ ہو گئے ہیں اور جو ہے نا وہ آپ ایم پی اے کے طور پر ہیں تو آپ بڑے کام کیا سمجھتے ہیں جو امریکی میں سب سے پہلے کہتا ہوں سروس کو ٹھیک ہوگا، اس کے ساتھ یہ جتنے ریڈی بان ہیں نا ان کے آگے پیپ ہونا چاہیے، ریڈی کا ڈبہ بنا ہو ریڈی وہاں لگائے اور پیپ سے آگے کوئی تجاوز نہ کرے، اور سارے فٹ پاس پہ ٹف ٹائر لگی ہو جیسے کاموں کی لگی ہے دکان سے لے کے اور سارے فٹ پاس پہ ٹائر لگی ہے۔ اس کے علاوہ جو اور گلی گلی محلوں میں بھی ہونا چاہیے، یہ روڈ جو آپ گلیاں بنا رہے ہیں نا اس میں پی سی ڈال رہے ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے، اس میں ٹف ٹائر ہونے چاہیے کہ جب آئے دن سوئی گیس ڈال رہے ہیں پیپ لیکیج ہو رہا ہے تو ٹف ٹائر اکھاڑ کے آپ نہیں لگا سکتے ہیں دوبارہ، جب وہ کنکریٹ اکھاڑ دیتے ہیں توڑ دیتے ہیں دوبارہ نہیں بنتے جہاں پر آپ کا حلقہ ہے تو یہاں پر لاہور کے نزدیک ہونے کے ساتھ ساتھ جی ٹی روڈ پر واقع ہے، جتنی اس کو ترقی کرنی چاہیے تھی وہ اتنی ترقی اور اتنی خوبصورتی یا اتنی ڈیولپمنٹ نظر نہیں آ رہی، آپ کی نظر میں کیا بڑی وجہ ہے؟ سب سے بڑی وجہ یہی ہے کرپشن ہے، اور 4 سال وہ رہے ہیں پی ٹی آئی والوں نے کیا کیا ہے مجھے تو کچھ نظر نہیں آیا، آپ یہ کر رہے ہیں کیا اس سے پہلے والا دور کو 10 سال کا نون لیگ کا اٹھی نہیں مریض کے میں کوئی ترقی کا کام نہیں ہے، سوائے ایک سیوریج کا کام کروایا وہ بھی آج دن سیوریج باندھے، اس کے علاوہ کیا کرایا کچھ بھی نہیں، آپ دیکھ لیں خود دیکھ لیں گلیاں نالیاں وہ پوری بنتی ہیں جو ان کی جماعت کے ہیں، دوسرا اگر کوئی چلا جائے وہ نہیں بنتی ہے۔ الیکشن مجھے نظر نہیں آتا کہ وہ پورے ٹائم پہ ہوں۔ سمیہ صاحب آپ اپنی پارٹی کے کیونکہ جو مین عہدیدار ان سے بھی رابطے میں ہوتے ہوں گے، اس سے پہلے جو ہے وہ ٹی ایل پی سے بڑی مرتبہ بڑی گورنمنٹ سے جو ہے وہ وعدے ہوئے ہیں، تو ابھی بھی جو ہے وہ ایک وعدہ ہوا تھا کہ پیٹرول کے نرخ جو ہے وہ کم کیے جائیں گے، لیکن اس کے باوجود ڈیزل کو جو ہے وہ بڑھا دیا گیا تھا، تو یہاں پہ جماعت کا کیا موقف ہے؟ نہیں دیکھیے یہ ہم انشاءاللہ جماعت پوری کوشش کر رہی ہے، جب ٹی ایل پی نے اعلان کیا تھا نا لانگ مارچ کا تو وہ 40 روپے کم ہوا تھا، 2 تاریخ جب کراچی سے چلے تھے 40 روپے کم ہوا، اور اس کے بعد انہوں نے وعدہ کیا ہوا کہ جو ہی یہ حالات بہتر ہوتے ہیں اس سے تیل آتا ہے تو انشاءاللہ وہ کم کریں گے، وہ مذاکرات دوسرا سیٹ اپ ابھی زیادہ تھا تو انشاءاللہ وہ مذاکرات ہو رہے ہیں، اور سب سے بڑی اچھی خبر ہے یہ رانا ثناءاللہ خود مان رہا ہے کہ ہمارے مطالبات جائز ہیں جائز نہیں ہیں، تو جب ہمارے مطالبات اسلامی ہیں کوئی ذاتیات کے نہیں ہیں کہ میری ذات میاں خالد کے لیے یہ ہیں، ہمارے مذہبی ہیں، ہم انشاءاللہ اپنی عوام کے مطالبات لے کے چلتے ہیں، اپنی عوام کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ۔ ڈیٹ اناؤنس ہو کے اس کے بعد پھر جو ہے وہ الیکشن نہیں ہوئے، لیکن اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے وہ اب ہوگی اور الیکشن جو ہے وہ اپنی جو ہے مقررہ وقت پہ ہوں گی؟ یہ تو نظر نہیں آ رہا کہ الیکشن اپنی مدت میں ہوں گے، اگر الیکشن اپنی مدت میں پورے نہیں ہوتے تو پارٹی کی کیا کوئی اسٹریٹجی ہے، آپ کو کوئی ایسی کوئی ہے ہدایات کہ اگر الیکشن کے لیے جو ہمارے مرکز سے حکم آئے گا وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ مشکل حالات آتے ہیں، ٹی ایل پی پہ اس سے پہلے آئے تھے، لیکن ساتھ بھی آئے تو بڑی پریس کانفرنسز ہوتی ہیں، تو کیا اگر ٹی ایل پی پہ ایسے حالات ایک دفعہ پھر آتے ہیں تو آپ کہاں پہ کھڑے ہوں گے؟ دیکھیں اب میں جس جماعت میں آ گیا ہوں میرا جینا مرنا اس جماعت میں، اگر یہ ٹکٹ دیتی ہے تب بھی میں اس کے ساتھ ہوں، ٹکٹ نہیں دیتی تب بھی اس کے ساتھ ہوں، اس لیے نہیں میرا ضمیر مطمئن ہے، میرا دل مطمئن ہے کہ اب میں جو لوگ کہتے تھے نا یار بندہ شریف ہے بندہ نیک ہے تو یار مذہبی بندہ ہے، اب میں سمجھتا ہوں کہ میں یہ پلیٹ فارم سب سے اچھا ہے۔ ایک خیال جو گمان ہم لوگ باہر پبلک میں دیکھتے ہیں آپ کا وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو اس جماعت سے بھی ٹکٹ نہیں ملا تو آپ اس دفعہ الیکشن جو ہے نا وہ آزاد حیثیت سے بھی لڑیں گے، جس کی پچھلے دنوں ہوا بھی کہ جماعت نے کوئی ٹکٹ نہیں بلکہ اناؤنس کیا بائی کاٹ، اور آپ نے مطلب جو ہے نا الیکشن کے لیے جو ہے نا وہ کاغذات نامزدگی جمع کروائے اور آپ وہاں پہ امیدوار کے طور پہ سامنے آئے تھے۔ جی انشاءاللہ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ٹی ایل پی کا ہی امیدوار تھا اور انشاءاللہ ٹی ایل پی سے ہی الیکشن لڑوں گا الحمدللہ۔ جب میں نا مجھے بس میری پارٹی نے اتنا بھروسہ ہے مجھے ان پہ کہ انہوں نے کہہ دیا مسجد میں بیٹھ کے کہ بس تمہیں الیکشن لڑنا ہے، تو اب مجھے ٹکٹ نہ بھی دینا مجھے کوئی افسوس نہیں ہے، میں پھر بھی ان کے ساتھ ہوں۔
तो सूरत हाल है कि जगह जगहों पे पानी भी खड़ा है और गुजरना महाल और शहर की खूबसूरती मान पा रही है। तो आपका विजन क्या है? अगर आप इलेक्ट हो जाते तो आपका विजन क्या होगा इसमें? इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने इज्जत दी तो सबसे पहले जो है ना हमारा सीवरेज सिस्टम ठीक होना चाहिए, बुनियादी ये सीवरेज सिस्टम। उसके बाद ये सर्विस रोड का जो नाला है ना, इन्होंने ये करोड़ों रुपए का फंड है, अगर हम ऐसे करते तो कहते इल्जाम है, ये करोड़ों रुपए का फंड लगा के इन्होंने जो गटरों के ढक्कन बनाए हैं, ये नाले के ढक्कन बनाए किधर है? नाले के जब तक पानी का अखराज नहीं होगा, चाहे कोई भी हो, किसी नाले का हो, किसी गटर का हो, जब पानी किसी साइड में जाएगा नहीं, वो सड़कों पर रहेगा, सड़कें टूटेंगी, टूट का शिकार होगी। अब नाले का पानी किसी साइड में जाता नहीं है, इनको चाहिए था नाले का पानी डेग में नहीं जाते, और नाला जो है ना बना हुआ, इसके ऊपर ढक्कन है जो वो कवर सही होते, सारा काम इसमें जाता है। देखिए जगह जगह से नाला बांध है, जगह जगह से सीवरेज बांध है, और गलियां देखिए रोज नेट में, मैं नहीं कह रहा, ये नेट पे रोज लोगों ने तस्वीरें अपलोड की होती हैं, ये फलानी गली बांध है, फलानी गली बांध है। सबसे पहले जब सफाई का निज़ाम ठीक होगा, गटर सिस्टम ठीक होगा, सीवरेज ठीक हो जाएगा, तो ये खुद मेरे ख्याल से सफाई हो जाएगी। और सर्विस रोड देखे ना, इससे तो बेहतर है हम कामों की जाते हैं ना, कामों की चले जाएं, उसका सर्विस रोड अच्छा है। इतने तो खड्डे हैं, आप ये कहते हैं 3 दफ़ा ये बन चुका है वो कागजों में, पीछे आपने 2 साल पहले भी बजरी डली थी, 3 दफ़ा बन चुका है। तो ऐसे रोड तो नहीं बनेंगे जब तक इसकी मेंटेनेंस क्लियर नहीं होगी, इसका सीवरेज भी ठीक होगा, रोड का भी ठीक नहीं रह सकता। मैं अपने सीक्वेंस में ही आऊँगा, मैं सीक्वेंस से तो ये हर इंसान का हक है कि वो आगे बढ़े और लोगों की खिदमत करे। जब उसने देखा है कि उसने कोई तब्दीली वाला काम नहीं किया, जो उनके साथ मिल जाते थे वो अच्छे थे, वो सारे क्रैप्ट थे, तो उनके साथ जब मिलते थे वो अच्छे लोग बन जाते थे। तो वहाँ हमारी मेरे ख्याल में ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि हमने ना कोई कभी बिजली चोरी की है, ना ही कभी कोई ऐसा काम किया है। सारी ज़िंदगी जो है हमारे साथ। पीटीआई को छोड़ना बड़ी वजह ये नहीं थी कि आपको इस हल्के का टिकट नहीं दिया गया था? ये भी आप कह सकते हैं। देखिए हमने 10-12 साल उसकी खिदमत की और करोड़ों रुपया इन्वेस्ट किया, तो हर दफ़ा यही कहते थे गलती हो गई जी, इस दफ़ा नहीं करेंगे। तो अब हमने जिन लोगों के खिलाफ इलेक्शन लड़ना था, या जिनके खिलाफ हम रोड ब्लॉक करते थे, जिनके खिलाफ हम धरने देते थे, जब उनको हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया, तो हमने सोचा कि ये हमारी पार्टी नहीं हो सकती। फिर वहाँ से जब आपने फ्लाइंग किया नून लीग में, तो वो क्या बड़ी वजह बनी थी और क्या कमिटमेंट हुई थी? वो कोई वजह नहीं है, वो हमने जिंदा रहना था सियासत में, ये होता रहता है। तो तनवीर साहब जो हमारे पास आए, उनके साथ तो हमारे इलाके के रहने वाले हैं, हमारे आज के नहीं बचपन के तल्लक है, और तल्लक तो इंसान के साथ रहना चाहिए, तल्लक कभी ख़त्म नहीं करना चाहिए किसी के साथ भी, चाहे कोई बीमार भी हो। तो उन्होंने कहा कि आप इस दफ़ा छोड़ दें, इस दफ़ा हमारी सपोर्ट करें, तो इंशाल्लाह आने वाले वक्त में हम आपके साथ हैं। और इंशाल्लाह लोगों ने भी कहा जी मियाँ साहब को अगर टिकट होती तो इंशाल्लाह और माहौल होता। तो हमने जितनी कैंपेन हो सकी उनके साथ की, और हमने वफादारी निभाई। जब वफादारी निभाई तो आखिरी दिनों में उन्होंने क्या किया कि वो हमसे शायद नाउम्मीद थे, ना खुश होंगे, तो उन्होंने वो दूसरे कैंडिडेट को ले लिया। तो हमें बस नहीं है हमारे साथ। शहर की तरफ आते हैं कि शहर में अभी आपको पता मानसून भी चल रहा है, और शहर को जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे उखाड़ के रखा, बाजार जो है वो उन्होंने मुख्तलिफ जगहों से जो है वो उखाड़ किसी मुजरिम की सिफारिश की है, और जब मुझे पता चलता है कि मुजरिम है, मैं उसके पीछे कभी नहीं गया। सबूत नहीं आप दे सकते कि मैं 20 साल में किसी मुजरिम के पीछे गया हूँ। तो कई दफ़ा होता है कि बेगुनाह खा जाते हैं, तो उनको छुड़वाना फिर हमारी मजबूरी होती है। और इंशाल्लाह जिंदगी रही तो थाना की सियासत नहीं हम लोग करेंगे, ना कचहरी की करेंगे, ना थाने की करेंगे। अच्छा मियाँ साहब, नून से तहरीक इंसाफ, फिर तहरीक इंसाफ से नून से फिर अब TLP, आखिर इतनी जमातों को तब्दील करने की वजूहात क्या हैं? पहली बात तो ये है कि मैं नून में था नहीं, मैं PTI में ही था। PTI में एक तब्दीली का नाम लेके आए थे, सुना था या तब्दीली आपके पास, तो फिर सियासत में आने की बड़ी वजह आप बताएंगे, बड़ी वजह क्या है? देखिए सियासत, अगर सियासत है ना तो खिदमत का दूसरा नाम सियासत है। सियासत में आएंगे तो आप लोगों की खिदमत कर सकते हैं, वो मैं पहले भी कर रहा था, आप भी इंशाल्लाह करेंगे।
عام طور پر سیاست کا جو ہمارے یہاں کنسیپٹ ہے یا جو چیز ہے یہ ایک بڑا شیلٹر ہے کہ یوں کہہ لیں کہ جس سے نہ کہ صرف بہت سارے فنڈ بھی آتے ہیں اور بہت ساری چیزوں مطلب یہ کہہ لیں کہ ہاتھ لگ جاتی ہیں کہ آپ آسانی سے بجلی چوری کروا سکتے ہیں، آپ آسانی سے جو ہے نا وہ کھانے کھپانے میں اپنے کام کروا سکتے ہیں، یا سوشل امپیکٹ کے لیے جو ہے نا وہ سیاست میں عام طور پر لوگ آتے ہیں۔ آپ کا بیان کرنا ہے کہ آپ کو ان چیزوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ دیکھیں آپ لوگوں نے بالکل ٹھیک کہا، آپ 20 سال سے مجھے جانتے ہیں، میں نے کبھی تھانہ کبھی کچہری کی سیاست نہیں کی۔ کوئی آدمی فلور سے آواز اٹھاؤں گے کہ جس بندے نے خدمت کرنی ہے اور خدمت کا معاوضہ نہیں ہوتا وہ اپنی سیلری حکومت میں ڈونیشن کرے اور حکومت کے خزانے جمع کروائے اور اسی پیسے نال سکولوں کا مدرسے کا کام ہوئے بچے تعلیم فری دیتی جائے۔ اسی اتنی دیر ترقی نہیں کر سکتے جنی دیر تک سارے ملک کی تعلیم عام نہ ہو، اور سب تو پہلے سانو دینی تعلیم والی بھی توجہ کرنی چاہیے۔ سارے بچے جو شعور آئے گا الحمدللہ انہوں نے جذبہ آئے گا کہ انشاءاللہ اسی کوشش کریں گے، اللہ نے موقع دیتا ہے اس پلیٹ فارم پہ اپنے لوگوں کو دساں گے۔ اور پیچھے ہے تھوڑا سی لانگ مارج والے نے مہنگائی مارج والے نے اور مریضی والے لوگوں نے بڑا میرا ساتھ دیتا ہے اور بڑا کامیاب جلسہ ہوا ہے، اور میں اپنے علاقے کے لوگوں کا بھی بڑا مشکور ہوں اور انہوں نے مجھے میری عزت دیتی اور میں سب کا شکریہ ادا کرنا کہ انہوں نے میرے اعتماد کیا۔ انشاءاللہ سارے باقی جڑے پریس کلب والے دوست نے، عوامی پریس کلب والے جننے بھی میرے دوست نے بھائی نے، میں انہوں کا بھی مشکور ہوں۔ انہیں ہمیشہ سارا ساتھ دیتا ہے اور انہیں ہمیشہ ہی انصاف کا بول بالا کیتا ہے اور ہمیشہ ہی سچ نوں اجاگر کیتا ہے، کسی کی سائڈ نہیں گئی، کسی کو سپورٹ نہیں کیتا اور جڑا سچا ہے وہ نال ہی کھڑے اور السلام علیکم جناب میاں خالد کے بڑی خوشحال ہے انشاءاللہ تعالی ساری سیاست ہے وہ ایک خدمت ہے اور انشاءاللہ اسی سیاست کرنے ہیں اور عوام کی خدمت کرنے ہیں، کوئی لالچ نہیں۔ تقریباً 20 سال تو اسی انشاءاللہ مسلسل خدمت ہی کر رہے ہیں عوام کی بھلائی لیے اور یتیم بچیاں لیے اور بے روزگاری لیے، جو بھی سارے کو ہو سکتا ہے انشاءاللہ اسی کر اللہ تعالیٰ نے اگر سانو موقع دیتا تو اسی انشاءاللہ اسی طرح ہی خدمت کا جذبہ لے کے بتانا۔ اس کو علاوہ ساڈا سیاست کا کوئی ایسا نہیں ہے، سیاست ساڈا شوق ہے، ساری کوئی مجبوری ہے۔ خدمت کرنا اسی اپنی مشن سمجھنے ہیں کہ اسی عوام کی خدمت کریے اور ایک خدمت کا ہی نتیجہ ہے کہ عوام مریض کے بھی عوام بے تحاشا محبت کرے۔ انشاءاللہ اسی اس دفعہ الحمدللہ پی پی 136 الیکشن حصہ لواں گے اور بھرپور طریقے سے حصہ لواں گے، اپنی جماعت کی طرفوں اسی انشاءاللہ بھرپور الیکشن حصہ لے کے اور لوگوں کو دساں گے کہ اسی بھی اتنے رہنے ہیں اور انشاءاللہ عوام جنہ ساڈا پیار کرتی ہے، جننے دوست ساڈا پیار کرتے ہیں وہ انشاءاللہ ساری سچائی کا ثبوت دیں گے انشاءاللہ ووٹ دے سلسلے انشاءاللہ الحمدللہ، بلکہ اسی انہوں کا ٹائم دیں گے انشاءاللہ اسی جیتاں گے۔ اس لیے سارے دوستوں کی اپیل بھی ہے کہ اب تک تسی سانوں انہاں لوگوں نے سارے کو ساتھ ہے اور ایک دفعہ نہیں چند 4 دفعہ زمایا ہے اور یہ لوگ سارے کہتے ہیں نا کہ اسی خدمت کرنے عوام کی خدمت ہے، کوئی خدمت نہیں کرتے۔ خدمت وہ ہوتی ہے کہ جب میں خدمت کراں تو وہ معاوضہ نہ لواں، خدمت کرتے ہیں نال ہی اپنی سیلری لے لیتے 3 لاکھ روپیہ میں نے اس طرح اور میں ایک فلور سے آواز اٹھاؤں گی کہ جس بندے نے خدمت کرنی ہے اور خدمت کا معاوضہ نہیں ہوتا وہ اپنی سیلری حکومت میں ڈونیشن کرے اور حکومت کے خزانے جمع کروائے اور اسی پیسے نال سکولوں کا مدرسے کا کام ہوئے بچے تعلیم فری دیتی جائے۔ اسی اتنی دیر ترقی نہیں کر سکتے جنی دیر تک سارے ملک کی تعلیم عام نہ ہو، اور سب تو پہلے سانو دینی تعلیم والی بھی توجہ کرنی چاہیے۔ سارے بچے جو شعور آئے گا الحمدللہ انہوں نے جذبہ آئے گا کہ
इंशाअल्लाह ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਆਪਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਔਰ ਪਿੱਛੇ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਅਸੀਂ ਲਾਂਗ ਮਾਰਜ ਦੇ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਗੁਰਿਆਈ ਮਾਰਜ ਦੇ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਔਰ ਮਰੀਕੀ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਔਰ ਬੜਾ ਕਾਮਯਾਬ ਜਲਸਾ ਹੋਇਆ ਔਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬੜਾ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਮੈਂ ਸਭ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਇਤਮਾਦ ਕੀਤਾ। इंशाअल्लाह सारे बाकी जो प्रेस क्लब वाले दोस्त ने अवामी प्रेस क्लब वाले जिन्ने भी मेरे दोस्त ने भाई ने मैं उन्होंने का भी मशहूर हाँ। इन्हें हमेशा साड़ा साथ दिता है और इन्हें हमेशा ही इंसाफ का बोलबाला किया है और हमेशा ही सच को उजागर किया है। किसी की साइड नहीं गई, किसी को सपोर्ट नहीं किया और जो सच्चा है वो नाल ही खड़े।